खुदावंद के ज़िंदा बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें फिर एक मौका दिया कि हम उसकी पाक हुज़ूरी में आ सकें। जैसा कि हम स्टडी कर रहे थे, हु इज़ एक्चुअली प्रॉफिट लाइक मोसेस, कलाम मुक़द्दस में से अमाल की किताब में 3:22, चुनाचे मूसा ने कहा कि खुदा तुम्हारे भाइयों में से तुम्हारे लिए मुझसे एक नबी पैदा करेगा, जो कुछ वो तुमसे कहे उसकी सुनना। और यूं होगा, वर्स 23, जो शख्स उस नबी की ना सुनेगा वो उम्मत में से नीस्तो नाबूद कर दिया जाएगा। प्रॉफिट लाइक मोसेस। अब चंद बातें खुदा में यीशु मसीह और मोसेस, जीसस एंड मोसेस, उनके साथ कंपैरिजन, ठीक है। अब देखते जाएं कि यीशु के साथ कंपैरिजन, ठीक है। दोनों इब्रानी पैदा हुए, लेकिन मिस्र में उनकी परवरिश हुई बचपन में। अपने जो नेटिव लैंड था उनका, आबाई वतन को छोड़कर मिस्र में शीरखौर इन्फेंट थे जब उनको पनाह लेनी पड़ी। दोनों को वहां पर पनाह लेनी पड़ी, दोनों इजराइलाइट्स, ठीक है। और जब वो पैदा हुए, दोनों जब पैदा हुए तो उनकी कौम दूसरे रूलर के अंडर पिस रही थी। मूसा पैदा हुआ तो वो फैरो था, तो जब यीशु पैदा हुआ तो हेरोद था। हेरोद फैरो में भरा। दोनों की पैदाइश पर लड़के, मेल इन्फेंट वाज किल्ड। दोनों की पैदाइश पर बच्चे कत्ल हुए, और दोनों ही बादशाह का भी हुक्म था, दोनों ही बच निकले, ठीक है। दोनों ले पालक थे। यूसुफ का भी वो ले पालक बेटा था, वो भी ले पालक बेटा बना फैरो की बेटी का। उसको कहा गया है, मूसा को, प्रिंस ऑफ इजिप्ट। तो यीशु को क्या कहा? प्रिंस ऑफ पीस, प्रिंस ऑफ लाइफ भी कहा गया, ठीक है, प्रिंस ऑफ पीस। और एक और बड़ी बात कि उनके बचपन से लेकर जब वो बच्चे थे तो बालग होने तक, जवानी तक उनकी जिंदगी में गैप है। दोनों की जिंदगी में गैप है। छोटे होने का पता है यीशु का भी, उनका उसके बाद बालग होते हैं तो तब बात करती, वो गैप है उसमें, एग्जैक्टली सेम थिंग। और दोनों के वालिदैन एक खुदा की परस्तिश करते थे, इस्राएलाइट से, तो सेम खुदा की, ना तो वो अरब थे और ना ही किसी दूसरे की किसी की परस्तिश करते थे। दोनों के बारे में खुदा के कलाम लिखा है, काम और कलाम में कुव्वत वाले नबी थे। दोनों के सेम वर्ड्स लिखे हैं, वो भी कलाम और काम में कुदरत वाला नबी थे। दोनों हिकमत और इल्म से मामूर थे। क्या ख्याल है? मूसा के बारे में लिखा है कि उसने मिस्रियों के तमाम अलूम की तालीम पाई और कलाम और काम में कुव्वत वाला था। तो यीशु के बारे में लिखा है कि हिकमत और कामत और खुदावन इंसान के मकबूल में तरक्की करता गया, हिकमत से मामूर होता गया। और उसकी हिकमत आप जानते हैं, बच्चे ही थे 12 साल के, तो वो बड़े बड़े उस्तादों के दरमियान बैठे थे। तो ये दोनों एजुकेटेड थे, जिनके पास इल्म थे, बड़े बड़े हिकमत और दनाई उनके पास। जबकि मोहम्मद के बारे में लिखा है कि वो अनपढ़ नबी थे, ये उनके कुरान में भी लिखा है। और खुदा की तरफ से जैसे उसको छुटकारा देने के लिए भेजा गया, रहाई फ्रॉम मिस्र है, डिलीवरेंस फ्रॉम इजिप्ट, यीशु आया डिलीवरेंस फ्रॉम सिन। उसको पूरी कौम को गुनाह से छुटकारा देने के लिए खुदा ने बुलाया। चेंज नेचर ऑफ वाटर, पानी को, उसकी नेचर को चेंज करने की कुदरत लाल रंग में। और इवन यही नहीं है, बल्कि उस पर कंट्रोल, पानी पर कंट्रोल, वॉक ऑन द वाटर, स्प्लिट द वाटर एंड चेंज द वाटर एंड काम द वाटर। ये सारी कुदरत उन दोनों में देख। उसने 40 दिन उसने भी रोजा रखा, 40 दिन उसने भी रोजा रखा। नोट 40 दिन रोजा रखा, 40 दिन का रोजा दोनों ने। ये कंपैरिजन, उसने 40 साल बियाबान में गुजारे, उसने 40 दिन बियाबान में गुजारे, ठीक है। और एक ने फसा की जो जरूरत थी उसको
present किया, need a lamb for the deliverance. One became the lamb of God. ठीक है, resemblance देखनी है, supernatural resemblance. एक ने बर्रा पेश किया और एक बर्रा बन गया. दोनों के बहन भाई पहले उसे समझ ना सके, रिजेक्ट किया. याद है ना, मिस्री ये भी कहते तू हूँ साढ़े ते हुकूमत करेगा, वो फिर डर के नठ गया. और यीशु के बहन भाई भी पहले उस पर ईमान ना लाए थे. उन्होंने भी 12 शागिर्द भेजे, उन्होंने 12 जासूस भेजे मुल्क के वादा के मुल्क में, ताकि अपनी कौम को ले जा सके. यीशु ने भी 12 शागिर्दों को भेजा कि दुनिया को वादा के मुल्क में लेके आए, प्रॉमिस लैंड. उन्होंने भी अपने 70 लोग चुने अपनी हेल्प के लिए, उसने भी 70 चुने. मोजज़ात की कुदरत दोनों के पास थी. दोनों का खुदा के साथ फेस टू फेस डायरेक्टली रिश्ता था, डायरेक्ट फेस टू फेस. दोनों जब खुदा के पास से आते तो उनके चेहरे नूर से हैं. हम इब्रानी के खत में पढ़ते हैं ना, वो खुदा का परतो, खुदा का जलाल उसके चेहरे से चमकता है यीशु के. तो जब मूसा भी खुदा के हजूर से आता तो उसका चेहरा चमकता था. दोनों ने बड़े क्राउड को मीट एंड ब्रेड मुहैया की. दोनों ने मौजज़ाना तौर पर, यह मौजज़ा किसने किया? उन्होंने विल्डरनेस में मना भी और फिर मीट भी. इस तरह यीशु ने भी फिश एंड ब्रेड दोनों ने पेश की. और इंसान और दरमियान के खुदा और इंसान के दरमियान शिफायत करने वाले इंटरसेसर, उनको माफ़ी दिलवाने वाले. मूसा ने कई दफ़ा कहा कि खुदा इनको ना मुझे मार दे, यानी कि कौम के लिए मरने के लिए तैयार. दोनों दोनों ही जब पैदा हुए थे लीगल राइट था उनका तख्त पे बैठने का, लीगली. और फरिश्तों के जरिए से उनको एडवाइजरी दी गई, हदायत मिली उनको फरिश्तों के जरिए से. उन्होंने पहाड़ से शरीयत दी, खुदावन ने पहाड़ी वास से नया अहद पेश किया. मुबारकबादियाँ आप समझते हैं ना, सरमन ऑन द माउंट. और एक और बड़ी बात, दोनों के जो फोर फादर थे, आबाओ अजदाद थे, वो उनका जो बाप था वो मिस्र में गया ताकि अपने ख़ानदान को बचा सके. पहला जोसेफ गया और यूसुफ गया, पहला यूसुफ गया फिर सारे ख़ानदान को बचाया. इधर भी यूसुफ गया और उसके ख़ानदान को बचाया. मिस्र में यूसुफ ही था ना. कोर्ट से मरियम को कोर्ट से पाक किया, उसकी बहन जो थी, याद है, खुदावन ने मरियम को विद्रोहों से पाक किया, मरियम मगदलीनी को, याद है ना. बल्कि उसने कोर्ट से पाक किया, खुदावन ने कोड़ियों को पाक किया और बहुत सारी कोड़ियों को पाक किया. और दोनों ने तख्त व ताज छोड़कर अपनी कौम के लिए जिल्लत बर्दाश्त करना गवारा किया. दोनों ने तख्त व ताज छोड़कर पस्ती तैयार की, उसने भी तख्त व ताज छोड़कर कौम के साथ जिल्लत उठाना बर्दाश्त कर लिया. वो जब निकल गया तो वो क्या बना? चरवाहा. यीशु अच्छा चरवाहा. दोनों की रिजेंबलेंस देखी. दोनों ने बपतिस्मा, वो समुंदर से निकलने का बपतिस्मा खुदावन ने खुद उस बपतिस्मे को शुरू किया, पानी में से निकलकर बैप्टिज्म. मूसा ने गुनाह को बियाबान में बलि पर चढ़ाया, यीशु बलि पर चढ़ के गुनाह बन गए. और वो वही चीज को पॉइंट कर रही थी, वो उधर इशारा कर रही थी, ताकि जो कोई उन पर निगाह करे वो बच जाए. यीशु पर निगाह. दोनों की मौत पहाड़ी पर हुई, कलवरी की पहाड़ी, और मूसा को खुदा ने कहा पहाड़ी पे आ जा. दोनों की मौत, और दोनों की बॉडी नॉट फाउंड. ठीक है, ये ऑन एंड ऑफ में बहुत सी बातें कर सकता हूं आपके सामने. लॉट ऑफ अदर थिंग्स, इट्स अप टू यू कि आप इसको कौन सी लेते हैं. तो देयर इज नो कंपैरिजन. बहुत सी बातें और कर सकते हैं. कुछ ऐसी बातें हैं
جو میں اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ might somebody hurt, so I don't have to do that. اتنا ہی کافی ہے کہ ہم ان کو ایک ایسی سوچ دے دیں کہ وہ سوچیں سمجھیں اس کو جانیں کہ صرف ایسے نہیں کہ کسی نے کہہ دیا, کسی ان کے بڑے نے کہہ دیا تو دیٹس اٹس آل. خود اسٹڈی کریں, خود اس کو جانچیں, خود اس کو پرکھیں کہ کون سی بات. جن چند باتوں تو وہ تو عام انسان کے ساتھ آپ کو کمپیئر کر سکتے ہیں. تو یہاں پر اگزامپل کے طور پر اس ایک نبوت کا ذکر کرتا ہے. ان بہت سی نبوتوں میں سے, بہت سی پروفیسی میں, بہت سی پیشن گوئیوں میں سے ایک پیشن گوئی کا ذکر کرتا ہے. سارے نبیوں کا بات کرتا ہے, لیکن یہاں خاص جو استثنا ڈیٹرونومی 18:18 میں ہے, وہ جو ابھی پڑھی, یہ حوالہ یسوع خداوند کی وہ تصویر پیش کرتا ہے جو اس گولڈن ایرا کے بارے میں ہے, جو 1000 ایئرز کی 1000 سالہ بادشاہی کے بارے میں اعمال کی کتاب میں 3:20. ضرور ہے کہ وہ آسمان میں اس وقت تک رہے جب تک وہ سب چیزیں بحال نہ کی جائیں, جن کا ذکر کس نے کہاں کس سے کیا. خدا نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے جو دنیا کے شروع سے ہوتے آئے ہیں. اس کنگڈم کے بارے میں, اس 1000 سالہ بادشاہی کے بارے میں, یسوع کی بادشاہی کے بارے میں پرانے نبی سارے ذکر کرتے آ رہے ہیں. چنانچہ ورس 22 یہاں سے خاص موسیٰ نے کہا کہ خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سا ایک نبی پیدا کرے گا, جو کچھ وہ تم سے کہے اس کی سننا. اور یوں ہوگا ورس 23, جو شخص اس نبی کی نہ سنے گا وہ امت میں سے نیست و نابود کر دیا جائے گا. یعنی جب یسوع لوہے کے عصا سے حکومت کرے گا, یہ اس وقت کی بات کی گئی. حالانکہ اگر آج بھی جو اس کو رد کرتے ہیں ان کا انجام یہی ہوگا. جب اس نے یہ کہا کہ موسیٰ نے خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سے ایک نبی پیدا کرے گا, تو اس کا مطلب صرف یہ نہیں کہ وہ صرف اس کی خوبیوں میں یا کریکٹر میں صرف اس کے مشابہ ہوگا یا اس طرح کی ہوگا, بلکہ بہت ساری اور خاص جو اس کے ساتھ ریزیمبلنس ہوگی, اس کے ساتھ مناسبت ہوں گی. خاص بات یہ ہوگی کہ اس کو بھی خدا نے کھڑا کیا, برپا کیا, اور اس کو بھی خدا نے برپا کیا, اور جیسے اس کو برپا کیا ویسے ہی خدا نے دوسرے کو جو اس کی مانند ہوگا. مزید وہ کہتا ہے ایون کہ سیموئل سے لے کر پچھلوں تک جتنے نبیوں نے کلام کیا ان سب نے ان دنوں کی خبر دی, یعنی مسیح کے 1000 سالہ بادشاہی کے بارے میں اس نے. اب وہ کہتا ہے کہ تم نبیوں کی اولاد ہو, یعنی ابراہیم کی نسل ہو, اور خدا نے تمام وعدے جو تم سے کیے تھے کبھی بھی وہ وعدے جو آپ چیپٹر 15 چیپٹر 16 17 میں پیدائش کی کتاب میں پڑھتے ہیں وہ کبھی بھی پورے نہیں ہوئے. جو خدا نے ابراہیم کے ساتھ کوننٹ باندھا تھا وہ پورا کبھی بھی نہیں ہوا. بے شک ہم داؤد کی بادشاہی اور سلیمان کی سنہری دور کو دیکھیں, گولڈن ایرا کو, اس نے بھی وہ جو خدا نے ایریا جو لینڈ ان کو دیا تھا نا کہ ادھر سے لے کر ادھر تک, ادھر سے لے کر ادھر تک, یہ تمہاری نسل کو دیا, آج تک اس پر انہوں نے حکومت نہیں کی. تو وہ اب بھی ہونا باقی ہے, اور دیٹ از گوئنگ ٹو ہیپن کب؟ 1000 سالہ بادشاہی. ٹھیک ہے. اب ایک اور بات اس میں, ایک اور اس نے بات کی ہے, ڈیوٹرونومی ورس 15 ہے, اس کو سامنے رکھے. خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے, یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا, تم اس کی سننا. آگے اعمال کی کتاب میں 3:26 آخری آیت, خدا نے اپنے خادم کو اٹھا کر, جس کا اگر انگلش میں ہے to you first God having raised up his servant, raised up, تو وہ اس نبی کی بارے میں نشاندہی تھی جو اٹھا کھڑا خدا کرے گا. یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ خدا نے اس کو اٹھا کھڑا کیا. باقی نبی آئے چلے گئے, مر گئے, دفن ہوئے, ختم. لیکن یہ آیا, اس نے موت بھی سہی, لیکن پھر خدا نے اس کو کھڑا کیا, ریزڈ اپ. یہ وہ نبی تھا ایگزیکٹلی جس کی بات موسیٰ نے کی تھی. اور یہ ساری پروفیسی ہیبرو اگر آپ نے اسٹڈی کیا اس میں بتاتا ہے کہ کن کن چیزوں میں وہ ہر چیز سے وہ ابو ہے. جب اینجل سے اوپر یقین کرتے تھے یہودی, تو اینجل سے اوپر کیا ہے؟ خدا ہے.
جب انہیں یہ ثابت کر دیا کہ یسوع اینجل سے بھی ابو ہے تو پھر اور کیا اس کو کیا کہا جائے, کیونکہ اینجل سے ابو تو خدا ہی ہے, تو ہی از گاڈ. تو یسوع کے بارے میں یہ پیشن گوئی تھی اور خدا نے پوری کی. اس لیے وہ جو ہے یسوع موسیٰ سے افضل, جس کا ٹائٹل یہ ہے بیٹر دین موزس. اور اینڈ پہ بنی اسرائیل کے بارے میں بار بار خدا نے کیا کہا کہ یہ میرے بچے ہیں. اسرائیل کو اس نے کہا میرا بیٹا ہے, اس قوم کو اس نے کہا چلڈرن آف گاڈ, چلڈرن آف گاڈ. جبکہ قرآن جو کلیم کرتا ہے کہ اللہ نے کسی کو نہ جنا, نہ اس کی اولاد ہے, نہ وہ کسی کا باپ ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا میں نے پہلے بات کی تھی اسرائیلیوں کے ساتھ, نوٹ کلیسیا کے ساتھ, نوٹ ون پرسن بلکہ قوم کے ساتھ. اب خدا کا روح کیا کر رہا ہے آج؟ اگر میں اس کو آج اس سینیریو کو دیکھوں, خدا کا پاک روح خاص طور پہ اس قوم پر منڈلا رہا ہے. وہ جو نہیں کہتے نا وہ جنبش کر رہا ہے. اسپیشلی میں نے لاسٹ ٹائم کہا تھا نا, دنیا میں اتنا زیادہ اینٹی سیمیٹزم پھیل چکا ہے کہ وہ مجبور ہو گئے ہیں یہاں پر فرانس میں, یورپ میں پورے کہ دے ہیو ٹو گو بیک, یعنی نہیں بھی جانا چاہتے. میں نے بتایا تھا نا کہ انٹرویو تھا ایک BBC پہ, وہ کہتے ہیں نو وی کانٹ اسٹے ہیئر, وی آلریڈی ہیو بک ٹکٹ. اور پوری دنیا سے اسرائیلی واپس جا رہے ہیں, واپس جا رہے ہیں. اور یہ سارے کام کب ہو گئے؟ کیونکہ قوم کو خدا نے معاف کرنا ہے, ایک بندے کو نہیں. تو قوم سب سے پہلے تو ملک اپنا ان کا ہو, وہاں قوم کٹھی ہو, اور وہاں پھر کیا ہو, پروسپر ہو, خوشحال ہو. اور اس کی خوشحالی, دنیا آج دنگ ہے, دنیا آج سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی. دنیا کی حکومتوں کی کرنسی ڈاؤن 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 جا رہی ہے, اور ان کی کرنسی اپ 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 اٹھتی جا رہی ہے. بلیسڈ, سروائیونگ نہیں, جیسے میں کہتا ہوں تھرائیونگ. ہر چیز, لوگ پانی, اچھے پانی کو, جیسے میں نے لاسٹ ٹائم کہا تھا فریش واٹر کو ترس رہے ہیں. اپنے پاکستان کا حال دیکھیں, برا حال ہے پانی کی وجہ سے. اور دے ہیو کریٹ اے فارمولا, 45 منٹ میں سمندر کا پانی آپ پی سکتے ہو. میں پرسوں لاسٹ ویک ڈاکومنٹری دیکھی, فریش واٹر. گیس اتنی ہے کہ وہ دنیا کو بیچتے جائیں تو وہ ختم نہیں ہوتی. GDP اتنی بڑھ گئی ہے کہ دے کانٹ کنٹرول, بڑھتے جا رہے ہیں. اور اب کیا سیزن بن رہا ہے, رشیا, ترکی, ایران بالکل اس کے بارڈر پہ جمع. اور یہ 3 ہیں جن کا حزقیل 38 میں ذکر کیا گیا. اور یہ کنگلے ہو رہے ہیں, اور کنگلے ہو رہے ہیں تو انہوں نے کہنا ہوں اے ہی ملک رہ گیا جی, اتوں ہی دولت مل سکتی جی. اور بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اس کا پلنڈر, اس کو لوٹنے کے لیے, اس کی رچز کے لیے اس کے پاس آئے. رشیا کی کوئی دشمنی نہیں ہے اسرائیل نہ, وہ صرف رچز واسطے, کیونکہ ملٹری اتنی اس نے وہاں پہ لگا دیا. ملٹری کو پالنے کے لیے بڑی دولت چاہیے, اور وہ کنگلا ہے. اسد کنگلا ہو گیا, ایران کنگلا, ترکی کنگلا ہو گیا, سب کنگلے. اور سب کی نظریں کدھر لگی ہیں؟ اسرائیل کی طرف. تو سمجھے کہ اور ہم بالکل کنارے پہ کھڑے ہیں. وہ طوفان جس کو آج کل کہہ رہے ہیں کام بیفور دا اسٹارم, طوفان کے آنے سے پہلے کی خاموشی میں ہم جی رہے ہیں. جو ایک دم طوفان آنا ہو تو خاموشی ساکت ہو جاتا ہے نا, ایسے دور میں رہ رہے ہیں. یو آر اے بلیسڈ جنریشن, دوز آر واچنگ ہیپننگ, دس از ہیپننگ رائٹ ناؤ. اس وقت دنیا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جیزس از ویری نیئر. تو اب خدا انتظار کر رہے ہیں کہ تم توبہ کر لو تاکہ میں یسوع کو جلدی بھیجوں. اسرائیلیوں کو کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ تم توبہ کرو, وہ بہت جلد آنے والا ہے, بہت جلد آنے. دعا کریں کہ یہ جو پاک روح بڑے رحم اور تحمل کے ساتھ اسرائیل پر منڈرا رہا ہے, خدا اس قوم کو قدیم سے, پرانے وقتوں سے ان کو درخواست کرتا ہے کہ توبہ کرو, رجوع لاؤ, وہ قبول کرو, تاکہ جلال کا خداوند یسوع زمین پر آئے اور اس کی بادشاہی آئے. آمین. آئے ہم دعا کریں. خداوند تیرا شکر, تیری حمد و تیری تعریف. اس آخری دور میں خداوند, اس خطرناک دور میں خداوند ہم جا رہے ہیں خداوند, جب کہ تو جسٹ آنے والا ہے.
नेक्स्ट मोमेंट में भी तेरा आना होगा खुदावन। कलीसिया को ले जाने के लिए तू किसी वक्त भी आ सकता है खुदावन। बख्श दे कि तेरे लोग तेरी आमद के मुंतज़िर हैं खुदावन, अपनी आंखें ऊपर उठाकर तुझे देखते रहें, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि जब ये सब बातें होते देखो तो तुम अपनी आंखें ऊपर उठाना कि तुम्हारी मखलसी नज़दीक पहुंच चुकी है। He is at the door. खुदावन bless your people, bless your children, और खुदावन जल्द उस कौम पर खुदावन अपना रहम बरसा और खुदावन उनको तौबा तक ला। लेकिन खुदावन हम जो ऑलरेडी तौबा कर चुके हैं, तेरे बच्चे कहलाते हैं खुदावन, हमको तैयार रख खुदावन कि हम दुनिया की इस हसल बसल में दुनिया की ख्वाहिशात और दुनिया की तरक्की और दुनिया की चीज़ों में अपने आप को इतना मगन ना कर लें कि हम तेरी आमद को, तेरी इस रैप्चर को मिस करें खुदावन। वी डोंट वांट टू मिस दैट। हमें तैयार रख खुदावन। इस कलाम के वसीले से अपने लोगों को बड़ी बरकत है। इन जीसस माइटी नेम वी प्रे, आमीन। गॉड ब्लेस यू।